मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत तकवीन की किताब 14 बाब 18 से 20 आयत। वो रोटी और मैं लाया। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। उस वक्त मलकी सादिक शलीम का बादशाह रोटी और मैं निकाल लाया, क्योंकि वो खुदा ताला का काहिन था। उसने उसको बरकत देकर कहा, आसमान व ज़मीन के खालिक खुदा ताला की तरफ से इब्राहिम मुबारक हो, और मुबारक हो खुदा ताला जिसने तेरे दुश्मन तेरे हाथ में कर दिए। और इब्राहिम ने सब चीज़ों का 10वां हिस्सा उसको दे दिया। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 109 पहली आयत से चौथी आयत तक। जुमायती जवाब। तू मलकी सादिक के रुतबे पर दाहिम काहिन है। खुदावंद ने मेरे खुदावंद से कहा कि मेरी दाहिनी तरफ बैठ, जब तक कि तेरे दुश्मनों को तेरे पाँव की चौकी न कर दूं। जुमायती जवाब। तू मलकी सादिक के रुतबे पर दाहिम काहिन है। खुदावंद तेरी ताकत का असा सयून से बढ़ाएगा। तू अपने दुश्मनों में हुक्मरानी कर। जुमायती जवाब। तू मलकी सादिक के रुतबे पर दाहिम काहिन है। तेरे तवद्दल के दिन हसीन तकद्दस हैं, शयान ताकत तेरी ही है। तू फजर से पहले शबनम की मानद मुझसे पैदा हुआ। जुमायती जवाब। तू मलकी सादिक के रुतबे पर दाहिम काहिन है। खुदावंद ने कसम खाई और वो पछताएगा नहीं। तो मलकी सादिक के रुतबे पर दाहिम काहिन है। जुमायती जवाब। तो मलकी सादिक के रुतबे पर दाहिम काहिन है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का पहला खत करंथियों के नाम 11 बाब 23 से 26 आयत। जितनी बार तुम ये रोटी खाते हो और इस प्याले में से पीते हो, तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो। ऐ भाइयों, ये बात मुझे खुदावंद से पहुंची है और मैंने तुमको भी पहुंचा दी है कि खुदावंद यीशु ने जिस रात वो पकड़वाया गया, रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारी खातिर है, तुम मेरी यादगारी के लिए ये किया करो। और इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया और कहा कि ये प्याला मेरे खून में नया ऐद है। जितनी बार पियो, मेरी यादगारी के लिए ये किया करो, क्योंकि जितनी बार तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो, तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। पाक कलाम के पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज की अंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक 9वां बाब 11 से 17 आयत तक। वो सब खाकर सैर हो गए। एक दिन एक हजूम यस्सु के पीछे गया और उसने उन्हें कबूल किया
اور ان سے خدا کی بادشاہی کی باتیں کرتا رہا اور شفا کے محتاجوں کو شفا دیتا رہا۔ جب دن ختم ہونے لگا تب ان 12 نے آ کر اس سے کہا کہ ہجوم کو رخصت کر تاکہ آس پاس کی بستیوں اور گاؤں میں جا ٹکیں اور کھانے کو پائیں، کیونکہ ہم یہاں ویران جگہ میں ہیں۔ اس پر اس نے ان سے کہا، تم ہی ان کو کھانے کو دو۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کے سوا اور کچھ نہیں ہے، مگر ہاں ہم جا کر ان سب لوگوں کے لیے کھانا مول لے آئیں، کیونکہ وہ 5000 مرد کے قریب تھے۔ تب اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ ان کو 50-50 کے دستوں میں بٹھاؤ۔ انہوں نے اسی طرح کیا اور سب کو بٹھایا۔ تب اس نے ان 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کو لے کر اور آسمان کی طرف دیکھ کر ان پر برکت چاہی اور توڑ کر اپنے شاگردوں کو دیتا گیا کہ لوگوں کے آگے رکھیں، اور ان سب نے کھایا اور سیر ہوئے، اور ان کی بچت اٹھائی گئی ٹکڑوں کی 12 ٹوکریاں۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹس کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ جس طرح آپ خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پاتے ہیں، صحت پاتے ہیں، تندرستی پاتے ہیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہرتے ہیں، اسی طرح غیر اقوام تک بھی اس چینل کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پائیں، صحت پائیں، تندرستی پائیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہریں۔ آمین۔